अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। तो आज इस वीडियो में आप लोगों के साथ नहम क्लास उर्दू बहुत इंपॉर्टेंट मैं फ़र्स्ट टाइम और सेकंड टाइम के हिसाब से पेपर शेयर करने जा रहा हूँ। जो पेपर्स मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ, कोशिश करो इन पेपर्स को अच्छे तरीके से रेडी करने की। इंशाल्लाह ताला आप लोगों के साथ इंपॉर्टेंट खुलासा बताऊँगा कौन सा पेपर में आने वाला है और इम्पोर्टेंट पेपर ख़ास तौर पर, ठीक है, जो कि पेपर में इंशाल्लाह ताला गारंटीड आप लोगों से पूछा जाएगा। तो कोशिश करें कि अगर पूरा साल तैयारी नहीं की तो इस पेपर में जो दरख्वास्त है, कहानी है, खुलासा है, शेर हैं, तशरीह है, वही तैयार कर जाएँ। इंशाल्लाह ताला आपका पेपर गारंटीड जो है वो क्लियर हो जाएगा। सो स्टार्ट करते हैं जी। और मेरी तमाम बच्चों से रिक्वेस्ट है, अगर आप फर्स्ट टाइम के हैं सेकंड टाइम के, कोशिश करो कि दोनों पेपर्स को रेडी कर लो ताकि आप लोगों का पेपर जो है वो अच्छा हो जाए। क्योंकि बाज़ औक़ात पेपर सेम नहीं भी आता, मिक्स हो के आ जाता है, आधा उसमें से आ जाता है, आधा उसमें से आ जाता है। तो अगर आप लोग दोनों को रेडी कर लोगे ना तो आपका काफ़ी फ़ायदा हो जाएगा। स्टार्ट करते हैं जी। नबूवत का डैश साल शुरू हुआ और अक्सर सहाबा मदीने पहुँच गए। 12वां, 10वां, 13वां, 15वां। मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली का बाई वतन है दिल्ली, लखनऊ, आगरा पानीपत। सबक पंचायत के मुसन्नफ़ कौन है? सर सैयद अहमद ख़ान, मुंशी प्रेमचंद, मिर्ज़ा अदीम, कर्नल मोहम्मद ख़ान। सबक अदरियाज ये इस तरीके के MCQs पेपर में लाजमी आते हैं जिसमें वो पूछता है कि मुसन्नफ़ कौन है। तो ये चीज़ आपने लाजमी तौर पे जहन में रखनी है। सबक अदरियाज में कर्नल का बंगला कमोबेश कितनी एकड़ का था? 1 एकड़, 2 एकड़, 3 एकड़, 4 एकड़। अल्लामा इक़बाल किस साल में फ़ौत हुए? 1935, 36, 37, 38। 1938। दिली कवि के बेकार डालने से इंसान माइल हो जाता है मुखलसाना ज़ालिमा व शाना बातों की तरफ, ठीक है। मेरे ख्याल इसका यह आंसर है। मिश्रम कमल करें आतिश गम में दिल बोना, यकीनन कबाब हबाब शिदात, ठीक है। अल्लाह का गदा किस में मगर रहता है? कमली में। सबक रामा स्कूल में डॉक्टर मियाँ खलीफ क्या इलाज तजवीज़ है? तजवीज़ कहते रामा स्कूल। सईद इम्तियाज़ अली ताज ने उम्र पाई थी 50 साल, 60 साल, 70 साल, 80 साल। नट की मोनस है नटनी। मुल्क की जमा है ममालक। खाली जगह में मुनासिब वाहद लगाएं, अपने काम को डै से पाक रखो। नफ्स, नकूस, नक्श, दरअसल में से मतरादफ की दुरुस्त फरिश्ता। सास, सतरात, अंधेरा, तैयारी की फ़रख़त, राहत, कल्ब, कसरत। खूर्द का मतलब खारजा, खादम, महतरक, कलाम। जब अमीर जनाब मीर को हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिलाया चारपाई पर, फर्श पर, पलंग पर, गद्दे पर, इसके आई थिंक पलंग पर। महताब बाग में टहल रहे थे। ज़ोक, गालब, हाली, शिफ्ता, आई थिंक इसका होब है, ज़ोक है। अख्तर किस ड्रामे का किरदार है? लहूर कलीन, रामस्कून, कदरियाज या इम्तिहान। फहमीदा के बेटे का नाम नसू, अकबर, सलीम, जमन। कौन सा दरख्त फिर से हरा भरा हो गया? गाँव का, दोस्ती का, सेन का, घर का। मरातरू रूस, सनफ़, अदब, ड्रामा, अफसाना, नावल या मज़मून। नज़म अहमद के 2 काफ़ियाँ, गदा, अदा, तेरा तेरा, कुदरत, ताकत, गुफ्तगू, आरज़ू। नज़म बरसात की बहारें में किस परिंदे का जिक्र आया है? मोर का, बुलबुल का, तोते का या तितर का। अमीरता के मीने लबों को तशबीह दी, हबाब से, शराब से, गुलाब से, कबाब से। मोहब्बत का मतज़ाद प्यार, नफ़रत, दुश्मनी या झगड़ा। कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है? लिहाज, बारिश, बिहार, कुदरत। मोनस लफ्ज़ की निशानदेही करें। जारा, मिलत, चमन, बू। राय का वाहद है आरा, रायत, रवा, राय। मदरसा की जमा है मदारस। तो आगे बढ़ते हैं जी। आपके साथ इंपॉर्टेंट वो क्लासेस वगैरह शेयर कर देता हूँ। आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारे अभी तक इस चैनल को ज्वाइन नहीं किया, जल्दी ज्वाइन कर लें और इस नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे सेलेक्ट कर लें ताकि जैसे ही मैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियोस अपलोड करूँ उसको नोटिफिकेशन मिल जाए। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में इस्लामियत की सारी चीज़ें आपके साथ शेयर हो जाएंगी। इस्लामियत का पेपर छुट्टी भी नहीं है तो लाजमी तौर पर इस नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे सेलेक्ट करके रखें। और ये देखें, दरखास्त है, इंपॉर्टेंट क्लासों का गेस्ट पेपर, MCQs का गेस्ट पेपर, हर चीज़ अपलोड कर दी हुई है। तो कोशिश करें कि जो चीज़ें मैंने शेयर की हैं ना उनको अच्छे से रट लो और इस वीडियो को जो है वो अपने यहाँ से अपना प्यार दे देना, लाजमी तौर पे लाइक कर दें ताकि हमें भी मोटिवेशन मिल जाए कि आप लोग हमारी वीडियोस पसंद करते हैं और बाकी बच्चों को जो है वो भी आप लोगों का ये वाली वीडियो जो है वो जल्दी पहुँच जाए। स्टार्ट करते हैं जी। पेपर उर्दू जमात नहम। पहले शेर तशरीह जो है वो पढ़ लेते हैं। जचता नहीं नज़र में यहाँ खलकते सुल्तान, तेरी राह में खाक हो जाओ मर्ज कर, शाखे बरीदा से सबक अंदोज होके, ठीक है। हर जा बशार है सब्ज़ा हरे बछोने, कुदरत के विचरे हर जा बछोने। इसी तरीके से तू ही नज़र आता है हर शय पर में ही तिनको जो रंज मुसीबतें करते हैं गिला तेरा, जीवें जीवें तेरी दर पर मरूँ तेरी दर पर, यही मुझको हसरत यही आरज़ू। शाखे बरीदा से सबक अंदोज होकर तू ना आशना है कायदे रोज़गार से। ये देखिए ये वाला शेर जो है इसमें भी और इसमें भी सेम है और इंशाल्लाह पेपर में भी इंशाल्लाह गारंटीड सेम आ जाएगा। शाखे सब मस्त हो रहे हैं पहचान तेरी कुदरत, तितर पुकारते हैं सुबहान तेरी कुदरत, ठीक है। तो उसके बाद गज़ल है जी। हमको इनसे वफा की सी है उम्मीद, रुखसत हुए तेरे शजर सायादार से। हम हैं मुश्ताक और वो बेजार, या इलाही ये माजरा क्या है, बार बार उसके दर पर जाता हूँ हालत अब इस तरह की सी है।
چشمے دل کھول اسی بھی عالم پر یہاں کی اوقات خواب کی سی ہے. یہ دیکھیں یہ اسی میں سے آیا ہوا ہے, ٹھیک ہے, یہ سی ہے, ٹھیک ہے, یہ دیکھیں کافی اس کا میچ کر رہا ہے. رہی سبز بے فکر کشتے سخن نہ جوتا گیا میں نہ بویا کیا, دن کی ختم ہوئی شام ہو گئے پھیلا کے پاؤں سوئیں گے کنجے مزاج. تو آپ نے یہ والے شعر تشریح اچھے سے تیار کر لو, اگر پورے آپ نے نہیں بھی تیار کریں امید ہے کہ انشاءاللہ اس میں سے کلیئر ہو جائے گا. اب سیاق و سباق کی طرف چلتے ہیں. اس فیصلے نے الگو اور جمن کی دوستی کی جڑیں ہلا دی, ٹھیک ہے. تو الگو چودھری والا اس کا خلاصہ لکھنا ہے, ان الفاظ کے معنی یاد کر لینے ہیں اور سبق کا نام مصنف کا نام یاد ہونا چاہیے. مرزا کے نہیں عاموں سے کبھی کس طرح سیر نہ ہوتی تھی, مرزا محمد, ٹھیک ہے. تو مرزا صاحب والا جو چیپٹر ہے, ٹھیک ہے, وہ عام والا بہت ہی امپورٹنٹ ہے. سمپل آپ نے اس کا خلاصہ لکھ دینا ہے, ٹھیک ہے. یہاں پہ بہت سارے بچے اس کو چھوڑ آتے ہیں, چھوڑنا نہیں, اس کا خلاصہ لکھ دو, سبق کا نام مصنف کا نام لکھ دیں, انشاءاللہ آپ کو نمبر مل جائیں گے, ٹھیک ہے. اسی طریقے سے ظرافت مزاج میں اس قدر تھی کہ آپ کو بجائے حیوان آتے کہ حیوان ظریف کہا جاتا. ایک دفعہ رمضان گزر چکے تو کلمی بادشاہ نے پوچھا مرزا تم نے, یہ دیکھیں مرزا والا پھر آ گیا, ٹھیک ہے. تو بہت امپورٹنٹ ہے. شوق اور باتونی پرندوں میں الو کا مرتبہ بہت بلند ہے کیونکہ وہ چپ چاپ رہتا ہے, ٹھیک ہے. تو یہ ہو گیا. اس کے بعد سوالات ہیں. خواجہ باسط نے میر اور مرزا کے کلام کے بارے میں کیا فرمایا. الگو چودھری کا فیصلہ سن کر شیخ جمن کا رد عمل. بندوق چلے کو کبھی کیا کرتے ہیں. نیازی نے اپنی تصویریں اختر کے حوالے کیوں کی. تو جمن نے اختر کو کون سی خوشخبری سنائی. سراقہ بن ہشام کیسے طائب ہوا, بہت امپورٹنٹ ہے. صحت مند رہنے کے لیے کیا باتیں ضروری ہیں. حضرت بھی کون تھی اور انہوں نے سلیم سے کیا نصیحت کی. حافظ عالم نے مسلمانوں کو مدینہ جانے کا حکم کیوں دیا. کس کی طبیعت میں مروت و لحاظ بدرجہ خواہ تھا. تو یہ والے آپ نے سوالات اچھے سے تیار کر لینے ہیں. اس کے بعد کاہلی قدریاز, ٹھیک ہے. کاہلی قدریاز بہت ہی امپورٹنٹ ہے. یہ دیکھیں دونوں پیپر میں سیم خلاصے ہیں, کوشش کرو ان کو رٹنے کی, انشاءاللہ آپ کا پیپر بہت اچھا جائے گا. سوال نمبر 6 ہے نظم برسات کی بہاریں کا مرکزی خیال اور شاعر کا آپ نے نام لکھنا ہے. اسی طریقے سے نظم میں شامل نظم پیوستہ راہ شجر, ٹھیک ہے, اس کا آپ نے مرکزی خیال لکھنا ہے. مرکزی خیال ہی یاد کرو, خلاصہ تھوڑا سا بڑا ہوتا ہے. اپنے دوست کے نام خط لکھنا ہے جس میں بہن کی شادی پر فضول خرچی سے بچنے کی تلقین کرنی ہے, بہت امپورٹنٹ ہے. چھوٹے بھائی کے نام پڑھائی میں عدم دلچسپی کا خط, ٹھیک ہے. تو اسی طریقے سے یہاں پہ آپ لوگوں کے لیے تھوڑی درخواست ہے. ہیلتھ آفیسر کے نام محلے کی صفائی, اپنے ناراض دوست کو منانے کے لیے خط, ٹھیک ہے. دکاندار اور خریدار کے درمیان مکالمہ اور دو ہم جماعت طلباء کے درمیان مکالمہ. اسی طریقے سے جب کہانی آپ نے اچھے طریقے سے تیار کر لینی ہے, ٹھیک ہے. کہانی کون سی تیار کرنی ہے. اتفاق میں برکت. ہوٹل میں کمرہ حاصل کرنے کے لیے مسافر اور مینیجر کے درمیان مکالمہ. کہانی اگر آپ کو نہیں آتی تو مکالمہ لکھا نا, مکالمہ اپنے پاس سے بھی لکھا جاتا ہے. 5 نمبر فری کیا یہ. اس کے بعد غلط فکرات یعنی درست فکرات. فاتحہ نہ درود مرگ نمرود ہمارے کول و فعل میں تضاد نہیں ہونا چاہیے. سپاہی کھانے کو ٹوٹ پڑے, سپاہی کھانے پر ٹوٹ پڑے جب تک سانس, ٹھیک ہے. تغنی کا ناچ نچایا. کانٹ کی ہنڈی پاک رہو بے باک رہو زبان خلق کو. مخشوبی بلی دل کو دل سے راہ ہوتی ہے. اس طریقے سے اس سائڈ پہ ہے. عثمان نے شاگرد کو پڑھایا. لڑکیوں نے کہا ہم کھانا کھا رہی ہیں. 10 جگ 5 پلیٹیں اور 1 گلاس ٹوٹ گیا. حسیب منیب اور مجیب آئے, ٹھیک ہے. اسی طریقے سے نیچے ہیں 12 برس دلی میں رہے بد اچھا بدنام برا فقیر کی صورت بات کھٹائی پڑ گئی طویلے کی بلا, ٹھیک ہے. تو یہ امپورٹنٹ پیپر تھے جو کہ میں نے شیئر کیے ہیں. جن بچوں نے ان پیپر کو یاد کے لیے گارنٹی وہ بچے پاس ہوں گے اور انشاءاللہ آپ کا پیپر خلاصہ وغیرہ اور خط وغیرہ اس میں سے انشاءاللہ موسٹلی بورڈس میں کور ہو جائے گا. اللہ پاک آپ سب کو ڈھیروں کامیابی ہیں جو اللہ کرے. اور تمام بچے جو اس چینل سے تیاری کر رہے ہیں وہ بہت اچھے نمبر سے پاس ہو رہے. تو پلیز اگر ویڈیو اچھی لگی ہے اس کو آپ نے یہاں سے لائک کر دینا ہے تاکہ ویڈیو جو ہے وہ آپ جیسے بچوں تک پہنچ جائے. اور اگر چینل پر نئے ہیں جلدی سے سبسکرائب کر کے نوٹیفیکیشن کو آل پہ سلیکٹ کر دو تاکہ آپ لوگوں کو نیکسٹ پیپرز کی ویڈیوز جو ہیں وہ جلدی مل جائیں. سو ملتے ہیں پھر نیکسٹ ویڈیو میں. ٹل دین خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.